तरीक़ों से समझाए जाने के बावजूद ये समझते नहीं हैं, तो फिर इस वजह से इनकी हठधर्मी की वजह से इनके दिलों पर मोहर कर दी गई है। आयत नंबर 101 और आयत नंबर 102 जो है, इन आयात में जो पीछे 5 किस्से जिक्र हुए हैं, उन सारे किस्सों के हवाले से फरमाया कि इन बस्तियों की तरफ रसूल आए थे, लेकिन ये लोग जो हैं तकज़ीब के अंदर ही डटे रहे, ईमान की तरफ ये नहीं आए, तो फिर इनके दिलों पर मोहर लग गई। इनमें अक्सर ऐसे थे कि जो अंबियाए किराम ने अहद तौहीद उनको पेश किया तो वो उसकी तरफ नहीं आए और वो नाफरमान ही रहे, तो उनके ऊपर अजाब आए, उनके दिलों पर मोहरें लगी। उसके बाद आयत नंबर 103 से आयत नंबर 162 तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त छठा किस्सा जिक्र करते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलात व तस्लीमात का। हज़रत मूसा अलैहिस्सलात व तस्लीमात का ये जो छठा किस्सा है, ये पहले दावा से मुतल्लक है। पहला दावा ये था कि तबलीग तौहीद के अंदर मसाइब आती हैं, उनको बर्दाश्त करना चाहिए और तबलीग के अंदर जो है वो दिलजमी के साथ और साबित कदमी और इस्तिक़लाल के साथ लगे रहना चाहिए। तो ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तवील किस्सा जो है आयत नंबर 103 से आयत नंबर 162 तक, तो वो इसी हवाला से है, इसी दावा के मुतल्लिक़ है। ये इस दावा से मुतल्लिक़ इस अंदाज़ में है कि इसके अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलात व तस्लीमात के ऊपर आने वाले कई किस्म के मसाइब का तज़किरा किया गया है और ये वाज़े किया गया है कि देखो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर भी इस तरह तरह के मसाइब आए, लेकिन उसके बावजूद वो घबराए नहीं हैं और तबलीग के अंदर वो जो है वो दिलजमी और इस्तिक़लाल के साथ मजबूती के साथ डटे रहे हैं। तो फिर आपके ऊपर भी मसाइब आएँ, बर्दाश्त करने चाहिए, तकालीफ आएँ, बर्दाश्त करनी चाहिए। यहाँ पर जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलात व तस्लीमात के ऊपर मसाइब मुख्तलिफ ज़िक्र किए गए हैं, हज़रत काजी इस्मतुल्लाह आसिमहुल्लाह ताला मेरे वालिद मोहतरम वो इस हवाले से ज़िक्र करते हैं कि 6 अहवाल आए हैं। हज़रत शेखुल कुरान मौलाना ग़ुलामुल्लाह खान रहमहुल्लाह वो यहाँ पर 8 अहवाल का तज़किरा करते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि एक हाल जो है वो मेरे वालिद मोहतरम हज़रत काजी इस्मतुल्लाह आसिमहुल्लाह ताला उनसे शायद नज़रअंदाज हो गया है। तो अहवाल यहाँ पर असल में 7 बनते हैं। हज़रत शेखुल कुरान मौलाना ग़ुलामुल्लाह खान रहमहुल्लाह ने जो है वो एक हाल को थोड़ा तकसीम करके तो 2 हाल बना दिए हैं उससे, तो उनकी तकसीम के मुताबिक 8 अहवाल बन जाते हैं और वालिद साहब से एक हाल जो है वो नज़रअंदाज हो गया, तो उन्होंने नज़्मुद्दुरर के अंदर जो है वो 6 अहवाल का तज़किरा किया है। अलबत्ता तफसीर करते हुए दौरे तफसीर वगैरह में वो 7 अहवाल का तज़किरा किया करते थे। तो बहरहाल मेरे ख्याल में 7 अहवाल कहना वो ज़्यादा मुनासिब होगा। पहला हाल जो है वो आयत नंबर 103 से आयत नंबर 126 तक है कि जिसके अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलात व तस्लीमात का फ़िरौन के साथ जो बहस व मुनाज़रा वगैरह है और जादूगरों से जो मुकाबला वगैरह है उसका सारा तज़किरा हुआ है। तो ये पहला हाल है कि देखो इतना कुछ हुआ, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम साबित कदमी से जो है वो तबलीग तौहीद पर डटे रहे। दूसरा हाल आयत नंबर 127 से आयत नंबर 129 तक है कि जिसके अंदर ये ज़िक्र हुआ कि देखो फ़िरौनियों की तरफ से इस हद तक शदीद इक़दाम भी शुरू हो गया कि बेटों को कत्ल भी किया जाने लग गया, बनी इसराइल के बेटों को कत्ल किया जाने लग गया। यहाँ पर मैं ये वाज़े करना चाहूँगा कि एक तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलात व तस्लीमात की जिन दिनों में विलादत हुई है उन दिनों में भी बेटों को कत्ल किया जा रहा था, लेकिन यहाँ पर जो तज़किरा हुआ है तो ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलात व तस्लीमात का फ़िरौन के साथ जो जब बहस व मुनाज़रा वगैरह शुरू हुआ है तो ये उसके बाद का तज़किरा हुआ है कि यहाँ पर दोबारा एक दफ़ा ये हुक्म फ़िरौन ने जारी किया था कि बनी इसराइल के बेटों को कत्ल किया जाए। तो इतना शदीद इक़दाम भी हुआ, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलात व तस्लीमात फिर भी तबलीग तौहीद के अंदर सरगर्म अमल रहे। और फिर दोहरी आजमाइश हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए ये भी बनी कि एक तरफ
जो है फ़िरौनियों की तरफ से बेटों को कत्ल करने का शदीद इक़दाम हो रहा है, और दूसरी तरफ मूसा अलैहिस्सलातु व तस्लीमात ख़ुद अपनी जो पैरोकार हैं बनी इसराइल, उनसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अल्लाह से मदद मांगो, और उनको सब्र की तलकीन करते हैं। और इसके ऊपर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनको हुकूमत मिलने की खुशखबरी तक भी देते हैं, लेकिन उसके बावजूद अपनी कौम की तरफ से भी मायूसी के अल्फाज जो हैं वो सामने आते हैं। और एक तरफ जब दुश्मन की तरफ भी बड़ा शदीद इक़दाम हो रहा हो दुश्मन की तरफ से, और ख़ुद अपनी कौम की तरफ से बड़ी मायूसी के अल्फाज सामने आ रहे हों, तो ज़्यादा दिल परेशान होता है। लेकिन इन हालात में भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम साबित कदम रहे। उसके बाद तीसरा हाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मसाइब का आयत नंबर 130 से आयत नंबर 137 तक है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम व तस्लीमात को मुख्तलिफ निशानात भी दिखलाए गए। दो निशानात जो पहली वही के साथ ही दे दिए गए थे, एक जो है वो लाठी का सांप बनना, और दूसरा हाथ का बगल में लेके जाना और फिर उसके निकालने पर उसका सफ़ेद होके सामने आना। तो उन दो निशानों के अलावा 7 निशान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मज़ीद दिए गए थे। यहाँ पर उनका तज़किरा हुआ है। कहत का निशान था, फलों की कमी का था, तूफ़ान का था, टड्डी दल का था, चिचड़ियों का था, मेंढक का था, खून का था। तो ये सारे मुख्तलिफ निशानात दिए गए। और जब भी कोई निशान सामने आता था तो फ़िरौनी जो हैं वो भी परेशान होके तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहते थे कि इस निशान के मुतल्लिक़ जो है दुआ कर दीजिए अपने रब से कि ये मुसीबत हमसे टल जाए, ख़त्म हो जाए, तो फिर हम ईमान कबूल कर लेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर दुआ कर देते, मुसीबत टल जाती, लेकिन वो फिर जो है वो जादू कहकर जुटलाने लग जाते कि ये माज़अल्लाह खुद ही आपने जादू के ज़रिए ये मुसीबत हमारे लिए कायम की थी और ख़ुद ही जो है ना वो जादू के ज़रिए हटा दी है। तो इतने निशानात के आने पर हर दफ़ा वादा करना उनका कि हम ईमान ले आएंगे, लेकिन फिर जुटला देना, तो ज़ाहिर बात है कि ये एक बड़ी परेशान कुन सूरत हाल थी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए। लेकिन इतने परेशान कुन सूरत हाल में भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तबलीग तौहीद करते रहे, उसमें साबित कदम रहे, इस्तिक़लाल का मुज़ाहरा करते रहे, यहाँ तक कि फिर आखिरकार फ़िरौनियों को गर्क कर दिया गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल को निजात हासिल हुई। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मसाइब का चौथा हाल ज़िक्र होता है आयत नंबर 138 से आयत नंबर 141 तक। ये जो चौथा हाल ज़िक्र हुआ है, तो ये अब फ़िरौनियों के गर्क हो जाने के बाद ख़ुद अपनी कौम के हवाला से, बनी इसराइल के हवाला से, कि बनी इसराइल को लेकर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु व तस्लीमात निकले हैं, फ़िरौनियों से अल्लाह ने निजात दिला दी है। अब इतना बड़ा जो है वो इनके ऊपर इनाम हो गया, लेकिन उसके बावजूद बनी इसराइल की हालत ये थी कि बनी इसराइल ने एक कौम को बुतों की परस्तिश करते हुए देखा, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ये मुतालबा करना शुरू कर दिया कि देखो इनका जो खुदा है वो इनको नज़र आता है, इनके सामने है, तो हमारे लिए भी कोई इस तरह का खुदा बना दीजिए ना। तो एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से इतना बड़ा इनाम हो जाने के बावजूद कि वो फ़िरौनी जो इनके ऊपर हमेशा से जुल्म करते आ रहे हैं, नस्ल दर नस्ल इनको जिन्होंने ग़ुलाम बनाया हुआ है, उनसे निजात मिली है और समंदर जो है उससे रास्ता बना है, इतना कुछ सामने आने के बावजूद इनके इस तरह के मुतालबे ज़ाहिर है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए इंतहाई परेशान कुन थे। तो उसके बावजूद जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम साबित कदमी के साथ जो है वो दीन तौहीद की दावत देते रहे। पाँचवा हाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मसाइब का ज़िक्र हुआ है आयत नंबर 142 से आयत नंबर 154 तक, कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु व तस्लीमात से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वादा फरमाया कि 30 दिन एतकाफ़ करेंगे तो तौरात दी जाएगी। कोहे तूर पर आकर 30 दिन एतकाफ़ करें। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु व तस्लीमात कोहे तूर पर एतकाफ़ करते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से वादा था कि 30 दिन पूरे होने के बाद तौरात दी जाएगी।
لیکن اب یہ معلوم نہیں تھا کہ تورات کتنے دن میں دی جائے گی۔ اب تورات ملنے میں 10 دن مزید لگ گئے تو 40 دن ہو گئے۔ اب صرف یہ 10 دن کی جو ہے وہ تاخیر ہوئی، اور یہ قوم بنی اسرائیل جو ہے یہ اس قدر جو ہے وہ گری ہوئی قوم تھی کہ بچھڑے کی پوجا کرنے میں جو ہے انہوں نے مبتلا ہو گئی ہے۔ تو یہ چیز ظاہر بات ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے انتہائی پریشان کن تھی۔ تو اس کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام و تسلیمات دین توحید کی تبلیغ کرنے میں بڑے سرگرم عمل ہیں۔ یہ جس وقت 5واں حال ذکر ہوا ہے تو اس کے ضمن میں اللہ رب العزت نے آیت نمبر 143 میں یہ بھی ذکر فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ اشتیاق پیدا ہوا کہ اللہ رب العزت کو دیکھا جائے، تو لیکن اللہ رب العزت کا دیدار جو ہے وہ نہیں ہو سکا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس اشتیاق کا بھی آیت نمبر 143 کے اندر تذکرہ ہوا ہے۔ اس کے بعد چھٹا حال حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مصائب کا آیت نمبر 155 سے آیت نمبر 157 تک ہے، اور اس کے اندر بنی اسرائیل کا ایک جو ہے وہ انتہائی گستاخانہ مطالبہ کہ ہم تو اللہ رب العزت کو دیکھیں گے، تو اس مطالبے کا تذکرہ ہوا ہے۔ اب ظاہر بات ہے کہ یہ چیز بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بڑی پریشان کن ہے کہ ان کی قوم بڑے عجیب و غریب مطالبے کر رہے ہیں۔ یہاں پر ابھی میں نے ذکر کیا کہ آیت نمبر 143 میں خود حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی یہ اشتیاق ظاہر کر رہے ہیں کہ میں اللہ رب العزت کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو بنی اسرائیل نے بھی تو یہی جو ہے وہ چیز ذکر کی کہ ہم اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو اس چیز کو میں گستاخانہ مطالبہ کہہ رہا ہوں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ اشتیاق ظاہر کر رہے ہیں، لیکن وہ صرف محبت اور عشق کے اندر اشتیاق ظاہر کر رہے ہیں، اور یہ جو بنی اسرائیل ہیں تو یہ اشتیاق نہیں ظاہر کر رہے، بلکہ وہ ایمان لانے کے لیے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پوری طرح یقین نہیں آ رہا، تو جب تک اللہ کو دیکھیں گے نہیں ہمیں یقین نہیں آئے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ایسا سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ ان کو اللہ کی ذات پر یقین نہیں تھا، تو اس لیے دیکھنا چاہتے تھے۔ وہ تو یقین کامل تھا ان کو، صرف محبوب کی محبت کے اندر، عشق کے اندر جو ہے وہ دیکھنے کی خواہش تھی، ایک اشتیاق تھا۔ تو وہ جو ہے وہ کوئی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ گستاخی نہیں ہے، لیکن یہ جو بنی اسرائیل کا مطالبہ تھا تو یہ گستاخی اس لیے تھا کہ یہ بنی اسرائیل جو ہیں یہ تو یقین پورا نہیں کر رہے تھے۔ تو بہرحال اس کا تذکرہ ہوا آیت نمبر 155 سے ایک نمبر 157 تک۔ تو پھر 70 سردار ان کے جو ہے وہ کوہ طور پر گئے، پھر ان کی ہلاکت ہوئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا پر پھر وہ دوبارہ زندہ ہوئے۔ تو اس سارے چیز کا ذکر ہوا ہے چھٹے حال میں۔ اسی کے ضمن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو ہے وہ پھر دنیا اور آخرت کے اندر بھلائی کے لیے دعا کا بھی ذکر ہوا ہے آیت نمبر 156 کے اندر، اور جواب میں اللہ رب العزت کا یہ فرمانا کہ میں جس کو چاہوں گا عذاب دوں گا۔ تو یعنی مراد یہ ہے کہ جس کو چاہوں گا اس سے مراد یہ ہے کہ اس کی ہٹ درمی کی وجہ سے، اس کے کرتوتوں کی وجہ سے، اور دوسری طرف اللہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ میری رحمت بڑی وسیع ہے۔ تو یہ آیت نمبر 157 میں اس کا تذکرہ ہوا۔ اسی کے ضمن میں پھر جو رحمت کی مستحق بننے والی امت ہے، امت محمدیہ، تو اس کا بھی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیمات کے سامنے ذکر ہوا ہے۔ تو آیت نمبر 157 میں اس کا بھی تذکرہ ہوا۔ جس وقت آیت نمبر 157 کے اندر امت محمدیہ کا تذکرہ ہوا، تو اب اس چھٹے حال کے بعد جملہ معترضہ کے طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اعلان نبوت جو ہے اس کا اظہار کیا گیا، اس کا ذکر کیا گیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وہی جس سے امت محمدیہ کا تذکرہ ہوا تھا، نبی امی کا جو ذکر کیا گیا تھا، تو میں وہی نبی امی ہوں، مجھ پر ایمان لاؤ۔ اس کا ذکر آیت نمبر 158 میں ہوا۔ اس کے بعد
आयत नंबर 159 से आयत नंबर 162 तक 7वां हाल है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मसाइब का। 7वां हाल ये है कि बनी इसराइल के लिए अल्लाह ने बड़े इनामात किए कि उनको 12 चश्मे भी दिए, बादलों का साया भी उनके ऊपर किया जिस वक्त वो रेगिस्तान में थे, मन और सलवा भी उनके ऊपर नाजल हुआ। लेकिन इन सारी नेमतों के साथ साथ जब उनको एक शहर के अंदर दाखिल होने और दाखिल होते हुए हित्तत उनका लफ्ज़ बोलने का हुक्म दिया गया तो इनकी बदतमीज़ी इस हद तक है कि उन्होंने बात को बदल दिया। तो कौम की तरफ से इस हद तक खराफात जो हैं तो ज़ाहिर है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत ज़्यादा परेशान करने वाली थी। तो बहरहाल ये 7 अहवाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मसाइब के ज़िक्र हुए। और इन अहवाल के ज़िक्र से जो है वो मकसूद ये वाज़े करना कि देखें तबलीग तौहीद के अंदर मसाइब आती हैं, उनको बर्दाश्त करना चाहिए। उसके बाद आयत नंबर 163 से आयत नंबर 166 तक तखवीफ़ दुनियावी के तौर पर सब्त वाला वाक़या जो है वो हफ्ते वाले दिन जिन लोगों ने मछलियाँ वगैरह पकड़ी और उनको फिर बंदर बनाया गया तो उनका जो है वो तज़किरा अल्लाह फरमाते हैं कि वो लोग जो हैं वो भी एक तहलील हराम कर रहे थे कि हराम को हलाल कर रहे थे कि हफ्ते वाले दिन उनके लिए जो है मछलियाँ पकड़ना मना था, लेकिन वो हफ्ते की ताज़ीम जो है उसको पामाल करते हुए वो मछलियाँ पकड़ रहे थे, इस चीज़ को इख्तियार कर रहे थे। तो देखो वो भी अज़ाब के मुस्तहिक हुए। तो अल्लाह की हिल्लत को हुर्मत में बदलना, अल्लाह की हुर्मत को हिल्लत में बदलना तो ये अज़ाब का सबब हुआ करता है। आयत नंबर 167 के अंदर फिर तखवीफ़ दुनियावी है कि बनी इसराइल के जो असलाफ़ हैं उनको बता दिया गया था कि नबी आखिरुज़्ज़मान पर ईमान ना लाए तो फिर क़यामत तक ज़लील होते रहेंगे। आयत नंबर 168 में इसी तखवीफ़ दुनियावी से मुतल्लक मज़ीद ये फरमाया गया कि उनको हमने मुतफ़र्रक़ कर दिया और उनकी क़ुव्वत जो है वो पारा पारा हो गई बनी इसराइल की। आयत नंबर 168 में ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर बनी इसराइल में से एक दूसरे ग्रोह का भी तज़किरा करते हैं कि इनमें कुछ ऐसे भी हैं कि जो अच्छे हैं, जो असल दीन के ऊपर कायम रहे और फिर जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया तो वो ईमान भी लाए। लेकिन दूसरी तरफ कई बुरे हैं कि जिन्होंने दीन मूसवी को भी बदल के रख दिया और नबी वसल्लम का भी इनकार किया। उसके बाद आयत नंबर 169 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नाखलफ यहूद के एक मकूला का तज़किरा करते हैं कि इन लोगों ने ये उम्मीद लगा रखी है कि वो ज़रूर बख्शे जाएंगे। वो कहते हैं कि सयुग़फ़रु लना, कि हमारी तो बख्शिश हो ही जाएगी। ये जो उनकी उम्मीद थी असल में ये इस खुशफहमी की बिना पर थी कि जिसका सूरतुल माइदा की आयत नंबर 18 के अंदर अल्लाह ने ज़िक्र फरमाया है कि वो कहते थे कि नहनु अब्नाउल्लाहि व अहिब्बाहु, कि हम तो अल्लाह के बेटे हैं, अल्लाह के महबूब हैं, तो फिर हमारी तो बख्शिश होनी ही होनी है। तो ये उनका एक मकूला कि सयुग़फ़रु लना, तो इसका तज़किरा किया गया आयत नंबर 169 में। और साथ ये फरमाया गया कि एक तरफ इनको ये खुशफहमियाँ हैं कि सयुग़फ़रु लना, लेकिन दूसरी तरफ इनका हाल ये है कि गुनाह के ऊपर इनका इसरार है और इस कदर इसरार है कि अगर अल्लाह की किताब के इवज़ इनको दुनिया का सामान, दुनिया की मता मिले तो इसका ये कोई मौका जो है वो हाथ से जाने ना दे। फिर ये जो इनका मकूला था सयुग़फ़रु लना कि हमें तो बख्श ही दिया जाएगा, 4 अंदाज में 4 वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसकी तरदीद फरमाई है आयत नंबर 169 से 177 तक। पहले अंदाज में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस अंदाज में तरदीद फरमाई कि देखो ये जो कहते हैं कि हम बड़े बख्शे बख्शाए हैं, हमारी बख्शिश तो होनी होनी है, अगर ऐसा है तो फिर इनसे मिसाकुल किताब लेने की क्या ज़रूरत थी। यानी तौरात के अंदर इनसे जो अहद लिया गया कि अल्लाह के मुतल्लिक़ हक़ के सिवा कुछ नहीं कहना, तो ये मिसाकुल किताब इनसे क्यों लिया गया। अगर ये बख्शे बख्शाए हैं तो फिर तो इनसे ऐसे मिसाक की कोई ज़रूरत नहीं थी। जिस वक़्त मिसाकुल किताब का तज़किरा हुआ तो फिर आयत नंबर 170 के अंदर
کتاب کے اوپر پختہ رہنے والے، قائم رہنے والے جو ہیں، ان کے لیے بشارت بھی اللہ نے ذکر فرما دی کہ ان کے اجر ضائع نہیں ہوں گے۔ اس کے بعد آیت نمبر 171 میں ان کے مقولہ کی دوسری وجہ سے تردید ہوتی ہے، دوسرے انداز میں تردید ہوتی ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ بخشے بخشائے ہیں، ہماری بخشش ضرور ہونی ہے۔ اگر ایسے ہی یہ لاڈلے ہوتے تو پھر ان کو تورات منوانے کے لیے اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے پہاڑ اٹھایا تھا ان کے سروں کے اوپر، تو اس کی کیا ضرورت تھی۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 172 کے اندر تیسرے انداز میں اللہ رب العزت ان کے مقولہ کی تردید فرماتے ہیں کہ اگر یہ اتنے ہی ابناء اللہ و احباؤہ ہیں اور اتنے بخشے بخشائے ہیں، تو پھر جس طرح باقی اقوام سے عہد الست لیا گیا ہے تو ان سے بھی عہد الست لینے کی کیا ضرورت تھی۔ اگر یہ اللہ کے بیٹے ہیں، معاذ اللہ کے محبوب ہیں، تو پھر ان سے تو کوئی عہد لینے کی ضرورت نہیں تھی۔ یہ جو عہد الست ہے عالم ارواح میں لیا گیا، تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ الستُ بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو قالوا بلا، تو سب نے کہا کہ ہاں۔ اس حوالے سے حضرت حسین علی رحمہ اللہ رئیس المفسرین، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، تو وہ ایک اور چیز بھی ذکر فرماتے ہیں کہ ایک تو ٹھیک ہے عالم ارواح کے اندر جو ہے وہ یہ عہد الست ہے، اور دوسرا عہد الست کا جو ہے وہ ایک اظہار وہ بچے کی پیدائش کے وقت ہی ہو جاتا ہے، جیسا کہ قرآن حکیم کہتا ہے کہ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا کہ فرمایا کہ کل مولود یولد علی الفطرت، تو یہ اسی عہد الست کا ایک اظہار ہوتا ہے۔ دیکھیں یہ جو آیت نمبر 172 ہے، اس کے اندر اللہ فرماتے ہیں کہ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اور جب نکالا تیرے رب نے بنو آدم کو ان کی پشتوں سے، ان کی نسل کو، اور ان کے نفوس پر ان سے گواہی لی کہ الستُ بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا، تو انہوں نے کہا کہ ہاں کیوں نہیں، شہدنا، ہم نے گواہی دی، ان تقولوا یوم القیامت، اللہ فرماتے ہیں کہ یہ عہد اس لیے لیا گیا کہ ایسا نہ ہو کہ قیامت والے دن جو ہیں وہ یہ کہنے لگ جائیں کہ انا کنا عن ھذا غافلین، کہ ہم تو اس یعنی توحید سے ہم غافل تھے، ہمیں تو پتہ ہی کوئی نہیں تھا۔ تو اس لیے ان کو جو ہے ان سے عہد الست لیا گیا تاکہ یہ بہانہ نہ کر سکیں کہ ہمیں تو توحید کا پتہ ہی کوئی نہیں تھا۔ تو اگر صرف عالم ارواح والا عہد الست ہے تو اس عالم ارواح والے عہد الست کے متعلق تو بہانہ کر سکتے ہیں کہ ہمیں تو عالم دنیا کے اندر وہ یاد نہیں تھا، تو اس لیے اس کا ایک اظہار جو ہے وہ بچے کی پیدائش کے ساتھ بھی ہو جاتا ہے کہ پیدائش کے وقت بچہ فطری طور پر اس عہد الست پر قائم ہی پیدا ہوتا ہے۔ تو جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ کل مولود یولد علی الفطرۃ فابواہ یحودانہ ویمجسانہ وینصرانہ، کہ ہر بچہ جو ہے وہ اپنی فطرت پر ہی پیدا ہوتا ہے، لیکن اس کے پھر والدین جو ہیں وہ کوئی اس کو یہودی بنا دیتے ہیں، مجوسی بنا دیتے ہیں، نصرانی بنا دیتے ہیں۔ تو بہرحال عہد الست جو ہے تو اس کے اوپر بچہ قائم پیدا ہوتا ہے فطری طور پر، تو اسی لیے جو ہے وہ قیامت والے دن یہ بہانہ نہیں کر سکے گا کہ جی مجھے تو توحید کا پتہ ہی کوئی نہیں تھا، یہ تو تجھ کو تو پیدا ہی توحید پر کیا گیا، تجھ کو فطرت سلیمہ پر پیدا کیا گیا، ہر انسان کو فطرت سلیمہ پر پیدا کیا گیا، تو اس لیے یہ بہانہ نہیں بنا سکیں گے۔ اس کے بعد آیت نمبر 173، اس کے اندر اللہ رب العزت یہ فرماتے ہیں کہ جس طرح یہ بہانہ نہیں بنا سکیں گے کہ جی ہمیں تو توحید کا پتہ ہی کوئی نہیں تھا، اسی طرح یہ بہانہ بھی نہیں بنا سکیں گے کہ جی ہمارے تو آباء و اجداد نے شرک کیا تھا، ہم نے تو صرف ان کی پیروی کی تھی، ہمیں تو کچھ پتہ نہیں تھا تو ہم بس ان کے پیچھے چلے، ہمارا کیا قصور ہے، تو یہ بہانہ بھی نہیں چلے گا، کیونکہ ظاہر بات ہے اللہ رب العزت نے عقل تو دی ہے نا، تو
فطرت سلیمہ پر پیدا بھی کیا ہے اللہ نے، اور پھر عقل بھی دی ہے، عقل سے نوازا ہے، اور اللہ رب العزت نے کتابوں کے ذریعے، انبیاء کے ذریعے جو ہے وہ راہ ہدایت واضح بھی کی ہے، تو پھر یہ بہانہ نہیں چل سکے گا کہ جی ہمیں تو پتہ ہی کوئی نہیں تھا، ہم نے تو بس جو اپنے آباء و اجداد کو دیکھا ہم تو معاذ اللہ بڑے معصوم تھے. تو ایسا نہیں ہے. تو آیت نمبر 173 میں اللہ اس کا اظہار کرتے ہیں کہ یہ بہانہ نہیں چلے گا کہ آباء و اجداد نے شرک کیا تو ہمارا تو کوئی قصور نہیں، ہم تو بس ان کے دیکھا دیکھی شرک کر رہے تھے. آیت نمبر 174 میں پھر اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ ہم نے تو دیکھو آیتیں کھول کھول کے بیان کی ہیں، تو ان کو چاہیے کہ وہ اللہ کی طرف رجوع کریں. اس کے بعد ان کا جو مقولہ تھا سیغفر لنا، تو اس کی چوتھے انداز میں اللہ رب العزت نے تردید فرمائی ہے آیت نمبر 175 سے آیت نمبر 177 تک. یہاں پر اللہ رب العزت ایک بندے کا تذکرہ کرتے ہیں کہ جو ایک بڑا جو ہے وہ نیک اور پارسا جو ہے وہ سمجھا جاتا تھا بنی اسرائیل کا. بعض نے اس کو اہل کنعان میں سے کہا ہے اور بعض اس کو بنی اسرائیل میں سے کہتے ہیں. تو بہرحال جس مناسبت سے ہم ذکر کر رہے ہیں تو اگر وہ بنی اسرائیل میں سے ہو تو پھر وہ اس مناسبت میں زیادہ جو صحیح لگتا ہے کہ دیکھو تم جو کہتے ہو کہ ہم بڑے بخشے بخشائے ہیں، ہمارے لیے مغفرت ہی مغفرت ہے، تو تمہارا ہی ایک بندہ تھا نا کہ بظاہر بہت نیک تھا، پارسا تھا، لیکن پھر جب اس نے گناہ کی راہ اختیار کر لی تو اس کو وہ ذلیل و رسوا ہونا پڑا. تو اگر تم اتنے بخشے بخشائے ہوتے تو تمہاری قوم کا وہ بندہ اس طرح ذلیل و رسوا کیوں ہوتا. اس سے کون سا بندہ مراد ہے؟ تو عام طور پر مفسرین نے اس سے بلم بن باعورا مراد لیا ہے، جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کا ایک بندہ تھا اور بہت عبادت و ریاضت کرنے والا اور بہت زیادہ نیک اور متقی اور پارسا پرہیزگار. لیکن جس وقت حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیمات قوم جبارین کے خلاف جہاد کے لیے نکلنے کا اعلان کر رہے تھے تو ان لوگوں نے اس بلم بن باعورا سے کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کرو. ابتدا میں یہ اس چیز کے لیے تیار نہیں ہوا. اس نے کہا کہ وہ اللہ کے نبی ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے وہ فرشتے ہیں، ایمان والے ہیں، میں کیسے بد دعا کروں. لیکن ان لوگوں نے جو ہے اس کو دنیاوی دولت جو ہے وہ اس کے تحائف وغیرہ ہدایہ وغیرہ دیے، کچھ اس کی بیوی کے ذریعے اس کو ابھارا. تو یہ دنیا کے غرض کے پیچھے لگ گیا اور دنیاوی تحائف اور ہدایہ وغیرہ کو لے کر تو اس نے جو ہے وہ یہ اس چیز پر رضامند ہو گیا کہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بد دعا کرتا ہوں. تو اس نے پھر بد دعا کے لیے جس وقت الفاظ بولنے چاہے تو بہرحال الفاظ یہ پھر بول نہ سکا. اللہ رب العزت کی طرف سے یہ ہوا کہ یہ بد دعا کے الفاظ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بولنا چاہ رہا تھا، لیکن جن لوگوں نے یہ اس سے الفاظ بلوا رہے تھے جو لوگ، تو یہ اپنے طور پر موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بول رہا تھا بد دعا کے الفاظ، لیکن موسیٰ علیہ السلام کے لیے دعا کے الفاظ اس کی زبان سے نکل رہے تھے اور ان لوگوں کے لیے ہی بد دعا کے الفاظ جو ہے وہ اس کی زبان سے نکل رہے تھے. لیکن یہ تو اللہ کی طرف سے ہو گیا نا، خود اس کے اپنا ارادہ تو بد دعا کرنے کا بن گیا تھا اور اس کے اپنے اندر ارادے میں تو خباثت پیدا ہو گئی تھی، تو اللہ نے اس کو پھر ذلیل و رسوا کر دیا. یہ مستجاب الدعوات سمجھا جاتا تھا، اللہ نے اس کی روحانیت ساری سے چھین لی، سلب کر لی اور یہ ذلیل و رسوا ہوا اور اس کی زبان جو ہے وہ کتے کی طرح باہر لٹک گئی اور ہر وقت یہ ہانپتا رہتا. تو اس کا سارا تذکرہ جو ہے وہ آیت نمبر 175 سے آیت نمبر 177 تک کیا ہے اللہ رب العزت نے کہ دیکھو اگر تم ایسے ہی لاڈلے ہو تو پھر ایسے بندے بھی تمہارے اندر کیسے آگے. اس کے بعد یہ جو 3 دعوے اس سورہ مبارکہ کے ہیں تو کچھ آیات اب آ رہی ہیں ان 3 دعووں سے متعلق. آیت نمبر 178 سے آیت نمبر 198 تک ان 3 دعووں سے متعلق آیات آ رہی ہیں. آیت نمبر 178 جو ہے وہ پہلے دعویٰ سے متعلق ہے کہ جرت اور استقلال کے ساتھ تبلیغ کرتے رہنا چاہیے، باقی ہدایت اور گمراہی جو ہے وہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، اگر یہ ایمان نہیں لاتے تو آپ کو پریشان نہیں ہونا چاہیے.
आयत नंबर 179 जो है फिर वो दूसरे दावा से मुतल्लक है कि अहकाम इलाही की पैरवी होनी चाहिए। ये लोग जो अहकाम इलाही को छोड़कर तवागीत वगैरह के पीछे लग जाते हैं, तो इनके सूरत हाल ये है कि दिल होते हुए भी ये समझते नहीं हैं, आंखें होते हुए भी ये देखते नहीं हैं, कान होते हुए भी ये सुनते नहीं हैं। ये तो जानवरों की तरह हैं, बल्कि उनसे भी बदतर हैं। उसके बाद आयत नंबर 180 जो है ये तीसरे दावा से मुतल्लक है कि मुतसर्रिफिल उमूर बरक़ात दहिंदा और आलिमुल गैब मान के पुकारना सिर्फ अल्लाह ही को है। तो उसके मुतल्लक जो है वो आयत नंबर 180 है कि अल्लाह के जो सिफ़ाती नाम हैं उनके ज़रिए अल्लाह ही की पुकार होनी चाहिए, और अल्लाह के सिफ़ाती नामों के हवाला से इल्हाद की राह इख्तियार नहीं करनी चाहिए। ये लोग जो हैं ये इल्हाद की राह इख्तियार करते हैं। इल्हाद की राह अल्लाह के सिफ़ाती नामों के हवाला से यही है कि अल्लाह की सिफ़ात को गैरों की तरफ मंसूब करना शुरू कर देते हैं। आयत नंबर 181 के अंदर जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन लोगों के मुकाबले में जिनका आयत नंबर 180 में ज़िक्र हुआ कि जो गलत राह इख्तियार करने वाले हैं, उनके मुकाबले में फिर आयत नंबर 181 में अल्लाह ने सही राह इख्तियार करने वालों का भी तज़किरा कर दिया। तो आयत नंबर 178 पहले दावा के मुतल्लक, आयत नंबर 179 दूसरे दावा के मुतल्लक, और आयत नंबर 180 जो है वो तीसरे दावा से मुतल्लक है। आयत नंबर 181 जो है वो उसकी मुनासबत से आ गई। उसके बाद आयत नंबर 182 से आयत नंबर 186 तक ये फिर पहले दावा से मुतल्लक आयात हैं कि दिलजमी से तबलीग करनी चाहिए, तबलीग का फरीज़ा आप अंजाम देते रहें। जो लोग जुटला रहे हैं तो हम इनको आहिस्ता आहिस्ता पकड़ेंगे, फिल वक़्त हम इनको ढील दे रहे हैं। हालांकि इनको एहसास करना चाहिए कि आप इनको तबलीग कर रहे हैं, तो जो आप इनको तबलीग कर रहे हैं तो माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह ये किसी दीवानगी में आप नहीं कर रहे, बल्कि आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से वाज़े तौर पर नज़ीर मुकर्रर किया गया है। आप तो अल्लाह की तरफ से डर सुना रहे हैं। इनको ये भी ख्याल करना चाहिए कि आसमान और ज़मीन की सल्तनत जो है उसके ऊपर इनको गौर करना चाहिए कि वो सारे इंतज़ाम अल्लाह चला रहा है। इनको इसका भी एहसास करना चाहिए कि मुमकिन है कि इनकी अजल करीब आ चुकी हो। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये भी फरमाते हैं कि देखो कुरान हकीम जैसी वाज़े किताब भी आ गई, उसके बावजूद भी अगर ये यकीन नहीं कर रहे हैं तो उसके बाद अभी किस चीज़ पर इन्होंने यकीन करना है। तो इनकी इन खबास्तों की वजह से जो है गुमराही अब इनका मुकद्दर है। अल्लाह जब किसी को गुमराह कर दे तो फिर कोई उसको हिदायत पर नहीं ला सकता। तो ये पहले दावा से मुतल्लक आयत नंबर 182 से आयत नंबर 186 तक आयात हैं। उसके बाद फिर आयत नंबर 187-88 जो है उसके अंदर एक ज़जर आई है बतौर शकवा, इस मुनासबत से कि पीछे जो पहले दावा से मुतल्लक आयात आई उनमें आसमानों और ज़मीन की सल्तनत का तज़किरा हुआ। अब ये जो आसमान और ज़मीन की सल्तनत है, तो जिस अंदाज में ये कायम है, इसका जो मौजूदा निज़ाम है, इस मौजूदा निज़ाम की एक इंतहा भी है और वह है क़यामत। तो इस मुनासबत से आगे जो है आयत नंबर 187-88 में